अपने आप से लड़ने की ताकत अपने अंदर पैदा कर लो, तुम पूरी दुनिया से लड़ जाओगे। तालीम की जड़ें कड़वी होती हैं, लेकिन उसका फल हमेशा मीठा होता है। मंजिल कभी किसी के घर जाकर दस्तक नहीं देती, रास्तों पर चलने से ही रास्ते आते हैं। मेहनत और कोशिश आपको वो सब देती है जिसके आप हकीकी हकदार होते हैं। हालात और वक्त की तब्दीलियों से बदलने वाले ताल्लुकात से अच्छा है कि इंसान तन्हा रहे। उस शख्स की कदर करो जो तुम्हारी वजह से मुश्किलात से लड़ रहा है। आपसे जलने वाला आपका दोस्त आपके दुश्मन से भी ज्यादा खतरनाक होता है। सख्त अल्फाज हमेशा वो शख्स इस्तेमाल करता है जिसके पास आपको देने के लिए दलाइल बहुत कम होते हैं। बुरे वक्त को हमेशा याद रखो ताकि तुम अच्छे वक्त की हमेशा कदर कर सको। इंसान को इतनी समझ ज़रूर होनी चाहिए कि उसे कब बोलना चाहिए और कब खामोश रहना चाहिए। अगर आप सीखना चाहते हैं तो आपकी हर गलती आपको सबक देती है। लोगों की नज़रों में अपनी अहमियत जानने के लिए अपने किरदार का जायज़ा लिया करें। आपकी आदतें इस बात की वजाहत करती हैं कि आप कौन हैं। तन्हा रहने वाला और तन्हा जीने वाला इंसान हर तरह के हालात का सामना करने का अहल होता है। आप किसी जहल को कैसे यकीन दिलाएंगे कि वो जहल है, जबकि उसे खुद ये पता ना हो कि वो जाहिल है। आपका हर ख्याल आपके किरदार का मुस्तकिल हिस्सा बन जाता है। वो लोग जिनके पास बोलने को बहुत कुछ होता है, वो आम तौर पर मुख्तसर तरीन अल्फाजों का इंतखाब करते हैं। कोई इंसान अपने मर्तबे की वजह से अजीम नहीं बनता, बल्कि किसी भी इंसान को अजीम उसका किरदार बनाता है। बुरे वक्त से खुद को वही शख्स बचा सकता है जो बुरे वक्त से आगाह रहता है। ज़बान खोलने से पहले सोच लो कि दुनिया आपसे ज़्यादा अक्लमंद है। जब दुश्मन आपकी तारीफ करने लग जाए तो उस वक्त होशियार हो जाओ। वो अल्फाज दूसरों से कभी ना कहें जो आप दूसरों के मुंह से अपने लिए नहीं सुनना चाहते। आप जो भी काम करें, चाहे वो अच्छा हो या बुरा, लोगों के पास आपके बारे में हमेशा कुछ ना कुछ मनफी पॉइंट ज़रूर होगा, और यही ज़िंदगी है। बेमकसद ज़िंदगी बसर करने वालों की नज़रों में वक्त की कोई अहमियत नहीं होती। इंसान की कोशिश और नीयत एक जैसी हो तो कामयाबी ज़रूर मिलती है। तुम जिससे नफ़रत करते हो उससे होशियार रहो, खामोश रहो। सिर्फ खुदा ही तुम्हारे दिल का बोझ हल्का कर सकता है। हर किसी को किसी न किसी काम के लिए बनाया गया है, और इस काम की तमन्ना हर दिल में डाल दी गई है। अल्लाह ताला जब किसी बंदे से नाराज़ होता है तो उसे पाकीज़ा लोगों की ऐबजोई में मुश्गल कर देता है। जीना चाहते हो तो परिंदों से सीखो, क्योंकि वो जब चीखते हैं तो उन्हें परवाह नहीं होती कि उनका चीखना किस किस को नागवारा गुजरता है।
انسان کا دل اور نظر قابو میں نہ ہو تو بس ویسے ہی پیدا ہوتے ہیں۔ زندگی میں جب بھی تنہا محسوس کرو تو یاد رکھو خدا نے سب کو دور کر دیا تاکہ پیچھے صرف تم اور وہ رہ جائے۔ اگر تم قرآن کو آنکھوں سے دیکھو گے تو الفاظ نظر آئیں گے، دماغ سے دیکھو گے تو علم نظر آئے گا، دل سے دیکھو گے تو محبت نظر آئے گی، اور اگر اپنی روح سے دیکھو گے تو تمہیں خدا نظر آئے گا۔ اتنا جھوٹ نہ بولو کہ تمہارا سچ سے اعتبار اٹھ جائے۔ اپنا حق چھوڑنا بھی صدقہ ہے، خالی غصہ برباد کر دیتا ہے۔ یہ بھی صدقہ ہے جو شخص خوشگوار زندگی بسر کرتا ہے۔ حالات اور وقت کی تبدیلیوں سے بدلنے والے تعلقات سے اچھا ہے کہ انسان تنہا رہے۔ منزل کبھی کسی کے گھر جا کر دستک نہیں دیتی، راستوں پر چلنے سے ہی راستے آتے ہیں۔ سخت الفاظ ہمیشہ وہ شخص استعمال کرتا ہے جس کے پاس آپ کو دینے کے لیے دلائل بہت کم ہوتے ہیں۔ اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کی ہر غلطی آپ کو سبق دیتی ہے۔ اگر معزز بننا چاہتے ہو تو دوسروں کی عزت کرو، کیونکہ یہی کام معزز بندہ ہی کر سکتا ہے، اور یہی انسانیت کا کمال ہے۔ اللہ تعالیٰ اسے ولی بنا لیتا ہے جو بندہ 4 کام کرتا ہے: کم کھاتا ہے، کم بولتا ہے، کم سوتا ہے، اور لوگوں سے میل جول کم رکھتا ہے۔ یاد رکھو امن کا دروازہ تمہاری ہی ذات میں کھلتا ہے۔ زندگی میں 2 لوگوں سے دور رہنا، ایک مصروف اور دوسرا مغرور، کیونکہ مصروف اپنی مرضی سے بات کرتے ہیں اور مغرور اپنے مطلب سے یاد کرتے ہیں۔ ان لوگوں کا رزق، دولت اور عزت ہمیشہ کم رہتی ہے جو دوپہر کے وقت نماز ظہر ادا نہیں کرتے۔ صبر ایک ایسی سواری ہے کہ اپنے سوار کو کبھی گرنے نہیں دیتی، نہ کسی کے قدموں میں، نہ کسی کی نظروں میں۔ اللہ پاک کو خوش رکھنا ہے تو 3 لوگوں کو خوش رکھو: غربا، مسکین، دکھی اور بے سہارا کو۔ بولنے کا حق چھینا جا سکتا ہے لیکن خاموش رہنے کا نہیں۔ جب درد حد سے بڑھ جاتا ہے تو انسان روتا نہیں بلکہ خاموش ہو جاتا ہے۔ ہنسنے ہنسانے والے اچانک خاموش ہو جائیں تو ان کی خاموشی سے سکون نہیں بلکہ خوف آتا ہے۔ 2 چیزیں انسان کی کمزوری کو ظاہر کرتی ہیں: جہاں بولنا ہو وہاں خاموش رہنا، اور جہاں خاموش رہنا ہو وہاں بولنا۔ محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ تمہاری کامیابی شور مچائے۔